बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ बिंतुल इस्लाम और आप देख रहे हैं हमारा प्यारा चैनल द ग्रेटेस्ट इस्लाम। प्यारे व्यूअर्स, आज से हम अंबिया अलैहिमुस्सलाम के वाक़यात के साथ साथ एक मुनफरिद और बहुत ही दिल को छू लेने वाले टॉपिक का आगाज़ करेंगे और वो है द प्रेडिक्शंस ऑफ द ग्रेटेस्ट इस्लाम, यानी अज़ीमुल मर्तबा दीन इस्लाम की पेशीन गोइयाँ। ये पेशीन गोइयाँ कुरान व हदीस की रोशनी में बयान की जाएंगी। अजीज़ व्यूअर्स, आपसे इल्तिमास है कि अब तक जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो जल्द अज जल्द हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि उन तक दीन इस्लाम की खूबसूरत तरीन तालीमात बहम पहुँचाई जा सकें। अल्लाह ताला से बढ़कर बात का सच्चा और कौन हो सकता है, ये अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं। यकीनन अल्लाह से बढ़कर और कोई सच्चा नहीं, हरगिज़ कोई सच्चा नहीं। कुछ पेशीन गोइयाँ हैं जो कुरान और हदीस में यकसा हैं, जबकि कुछ सिर्फ और सिर्फ अहादीस पाक में बयान हुई हैं। कुरान और हदीस की बहुत सारी पेशीन गोइयाँ तो रोज़ रोशन की तरह सच साबित हो चुकी हैं, जो अब माजी का हिस्सा बन चुकी हैं, जबकि कुछ मौजूदा ज़माने के मुतल्लिक की गई हैं जो मनोआन पूरी हो रही हैं, और बहुत सारी हैं जिन्होंने अब से लेकर क़यामत तक अभी ज़ाहिर होना है और हुक्म इलाही वो पूरी होकर रहेंगी। इससे पहले कि क़यामत आए उन्हें पूरा होना है। इसी तरह हम इन प्रेडिक्शंस को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। 1 माजी की पेशीन गोइयाँ, 2 हाल की पेशीन गोइयाँ और 3 मुस्तकबिल की पेशीन गोइयाँ। तो आए हम पहले देखते हैं वो कौन कौन सी पेशीन गोइयाँ हैं जो आज से पहले मुकम्मल हो चुकी हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुनहरी दौर से लेकर आज तक के ज़माने में जो पेशीन गोइयाँ मुकम्मल हो चुकी हैं, उनमें से चंद नुमायाँ जो हैं वो हम आपके सामने पेश करेंगे। उनमें से पहली तो ये है कुरान पाक के 30वें पारे की 109 नंबर सूरह पाक, जो है सूरह कौसर। जी हाँ, सूरह कौसर ये एक बहुत बड़ी पेशीन गोई है जो इल्हामी है, जो अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। इसमें अल्लाह ताला अपने महबूब पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं, इन्ना आतैना कल कौसर, ए मेरे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने आपको कौसर अता फरमाई। फसल्ली लिरब्बिका वनहर, तो आपको चाहिए कि अपने रब की खुशनुदी के लिए नमाज पढ़ें और कुर्बानी करें। इन्ना शानिया का हुवल अब्तर, बेशक आपका दुश्मन ही बेनामो निशान रहेगा। ये सूरह पाक अपने आप में बहुत बड़ी पेशीन गोई है। अगर इसका शान नज़ूल देखा जाए तो ये उस ज़माने में नाजिल हुई थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके अहले बैत अतहार पर और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन पर मुशरिकीन मक्का जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अरसा हयात इस कदर तंग किया हुआ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटे बिछाए जाते थे, आप पर कूड़ा फेंका जाता था, राह चलते आप पर तंज किए जाते थे। कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हस्ती जब सजदा कर रही होती तो ऊपर ऊँट की ओंजड़ी डाल दी जाती। इससे भी दिल ना भरता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्लाह बुरा भला कहते। और इस पूरा अशोभ दौर में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 माह के बेटे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी विसाल हो गया, और उनसे पहले भी एक बड़े बेटे जिनकी नाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत मुबारक अबुल कासम है, उनका भी इंतकाल हो चुका था। तो जब ये खबर कुफ़ारे मक्का ने सुनी तो खुशी से निहाल हो गए और आपस में एक दूसरे को मुबारकें देने लगे। मलऊन अबू लहब, उसको जब ये खबर पहुंची तो दौड़ा हुआ गया अबू जहल, आस बिन वाइल और बड़े बड़े काफिर सरदारों से जाके खुशी से निहाल होते हुए कहने लगा, मुबारक हो तुम लोगों को कि आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ बिल्लाह अबतर हो गए। अबतर का मतलब अरबी ज़ुबान में है लावलद हो जाना, यानी कि औलाद नरीना से महरूम हो जाना। औलाद नरीना वो नेमत है जिससे इंसान की नस्ल आगे बढ़ती है, और वो लोग इस चीज़ पर खुशियाँ मना रहे थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ तो अपने आप को सारी दुनिया के राहबर और रहनुमा बनाते हैं, अपने आप को अल्लाह का आखिरी और चुना हुआ पैगंबर बताते हैं, लेकिन उनको अल्लाह ताला ने बेटा ही नहीं दिया, और अगर दिया तो वो भी ले लिया। कड़ा वक़्त था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बेटे के खो जाने के गम में मुब्तला थे,
اور وہ آپ کے قریبی رشتہ دار تھے، بجائے اس کے کہ آپ کو ہمدردی اور تسلی سے چند الفاظ بولتے، الٹا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو طنز کا نشانہ بناتے ہوئے ابتر ابتر کہنے لگے۔ اللہ رب العزت کی رحمت جوش میں آئی اور جبرائیل علیہ السلام کو وحی دے کر بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زخموں پر مرہم رکھتے ہوئے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اے میرے پاک پیغمبر، اے میرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ غمگین نہ ہوں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ ما ودعک ربک وما قلی، تو اکیلا نہیں ہے، نہ تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے۔ تو ان کی باتوں سے غمگین نہ ہو کہ تیرا رب ان سب کی باتیں سنتا اور جانتا ہے۔ تم ابتر نہیں ہوئے ہو بلکہ تیرے دشمن ابتر ہیں اور ہو جائیں گے۔ اور یہ حقیقت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چاہے اولاد نرینہ نہیں تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خیر کثیر عطا فرمائی۔ اب حوض کوثر جو ہے وہ اسی سورہ پاک میں اسی کی خوشخبری عطا فرمائی گئی ہے۔ حوض کوثر وہ عظیم نعمت ہے جو کسی اور پاک پیغمبر کو عطا نہیں ہوگی، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک روشن رہے گا قیامت تک، چاہے آپ کی اولاد نرینہ سے آپ کی نسل آگے نہیں بڑھی، لیکن پھر بھی آپ کی کثرت سے امت ہے اور ہوگی جو آپ کا نام اتنی محبت سے لیتی ہے اور لیتی رہے گی کہ کافر جلتے ہیں اور جلتے رہیں گے۔ اب دیکھیں کہ نام کس کا روشن ہے آج، کس کا نام لینے سے دلوں کو سکون پہنچتا ہے، کون ہے جس کے نام پر اللہ اور اس کے فرشتے دن رات درود بھیجتے ہیں، اور کون ہے جن کا نام ابلیس مردود کے نام کے ساتھ لیا جاتا ہے، اور کون ہے جو اولادیں ہوتے ہوئے بھی ابتر ہو گئے۔ یقیناً وہ ابو جہل اور ابو لہب ہیں، لیکن آج اس کا کوئی نام لیوا نہیں ہے، اور اگر ہے بھی تو دشمن اسلام کے طور پر ہے۔ اس سے بڑھ کر اور کیا کوئی ابتر ہوگا، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑھ کر اور کون اونچی شان والا ہوگا جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا، انہیں اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم کی سیر کروائی۔ معراج کی شب اللہ تعالیٰ نے انہیں عرش عظیم پر بلایا، اور اس مقام پر جہاں پر جبرائیل علیہ السلام بھی نہیں آگے جا سکتے تھے، عرش عظیم کی سیر کروائی، اور جو آپس میں بات ہوئی وہ تو کعبہ کوسین کا مالک ہی جانتا ہے۔ یہ وہ مبارک پیشین گوئی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات پاک میں ہی پوری ہو گئی تھی، اور مزید اس کا ایک حصہ جو پورا ہوگا وہ حشر کے دن ہوگا، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی اور حوض کوثر سے مومنین کو پانی نصیب ہوگا۔ رہی بات بے نام و نشان ہو جانے کی، تو آج 1400 سال گزر جانے کے بعد بھی ہم جیسے گناہگار مسلمانوں کا یہ حال ہے۔ ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بلند مقام ہمارے دلوں میں یہ ہے کہ ہمارے دل خود گواہی دیتے ہیں، خدا بھی ہوگا ادھر ہی اے دل جدھر وہ عالی مقام ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے ان مومن بندوں میں شامل کرے جنہیں ہمارے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کا آب حیات نصیب ہوگا۔ آمین۔